तमाम दोस्तों का शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाए उसके लिए तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। और आपने हमेशा हमारी आवाज़ यहाँ के अवाम तक, यहाँ के अरबाब इख्तिदार तक पहुँचाने में अहम रोल अदा किया है। बहरहाल आज की जो ये प्रेस कॉन्फ्रेंस है जम्मू कश्मीर कैजुअल डेली वेजर्स फोरम के बैनर तले हो रही है। जम्मू कश्मीर कैजुअल डेली वेजर्स फोरम एक गैर सियासी प्लेटफार्म है जो यहाँ के आर्जी मुलाजमीन जो मुख्तलिफ महकमों में हमारे डेली वेजर्स, कैजुअल लेबर्स, नीड बेस वर्कर्स, सीजनल्स, ITI वर्कर्स, लैंड ओनर्स, SDF वर्कर्स, NYCs, CPW वर्कर्स, जितने भी यहाँ टेम्परेरी आर्जी मुलाजमीन हैं उनकी वाहिद नुमाइंदा तंजीम है। बहरहाल आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस का मकसद आपको मालूम ही होगा कि 25 सितंबर 2024 को मरकजी सरकार ने यूनियन मिनिस्ट्री ऑफ लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट ने एक आर्डर इशू किया मिनिमम वेज एक्ट 1948 के तहत, जिसमें यौमिया उजरत पर काम करने वाले डेली वेजर्स या आर्जी मुलाजिम आप कहिए, उनकी उजरत में इजाफा किया गया। उनकी जो मिनिमम वेज रेट है उसको एनहांस किया गया। 783 रुपये से लेकर 1035 रुपया के हिसाब से दिन को उजरत में इजाफा किया गया, जो कि एक माहाना 20,300 से लेके 26,900 कुछ रुपया बनता है। और इस आर्डर में इस चीज़ का भी जिक्र था कि अक्टूबर 2024 में इसको नाफिजुल अमल किया जाएगा, यानी कि अक्टूबर 2024 की जो तनख्वाह है आर्जी मुलाजमीन की, वो जो मरकजी सेंट्रल लेबर कमिश्नर ने, लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट ने जो आर्डर इशू किया है, इसके हिसाब से वागुजार की जाएगी। मगर अफसोस इस बात का है कि 2 माह गुजर गए। आज 25 नवंबर 2024 है, 2 माह गुजर गए, अभी तक इस हवाले से यहाँ की लेफ्टिनेंट गवर्नर इंतजामिया ने, यहाँ की ब्यूरोक्रेसी ने, यहाँ के ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर साहब ने या लेबर डिपार्टमेंट ने कोई इकदाम नहीं उठाया, कोई अनाउंसमेंट नहीं की गई, कोई आर्डर इशू नहीं किया गया। अभी भी हमारे आर्जी मुलाजमीन मुख्तलिफ रेट्स के तहत तनख्वाह ले रहे हैं। और इसके बरक्स क्या हुआ, जम्मू कश्मीर के फाइनेंस डिपार्टमेंट के बजट डिवीजन ने 7 नवंबर 2024 को एक सर्कुलर इशू किया गया, जिसमें बजट प्रिपरेशन ऑफ बजट एस्टिमेट्स 2025 और 26, रिवाइज्ड एस्टिमेट्स की प्रिपरेशन 2024 और 25 के हवाले से हिदायत जारी किए गए। और उसमें यह कहा गया कि बाकी हेड्स के साथ साथ आप वेजेस हेड आउटसोर्सिंग की प्रिपरेशन भी करिएगा। लेकिन उसमें हिदायत साथ में थे कि आप जो प्रिपरेशन आप मिनिमम वेज के हवाले से करेंगे, बजट की करेंगे, वो आप एग्जिस्टिंग जो रेट्स है, जो यहाँ पे राइज है, जो इस वक्त यहाँ के आर्जी मुलाजमीन ले रहे हैं, उनके हिसाब से आप उसमें 311 रुपये के और रेट का जिक्र नहीं है। उसमें यह कहा गया है कि जो इस वक्त यहाँ पे राइज है, जो इस वक्त यहाँ पे नाफिजुल अमल है, जो इस वक्त यहाँ पे दिए जा रहे हैं, उसके हिसाब से प्रिपरेशन बजट की जाए। इसका मतलब यह है कि यहाँ पे मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स के अंदर हमारे लोग मुख्तलिफ रेट्स लेते हैं। कोई 2500 रुपया महाना लेता है, कोई 4,000 3,000 रुपये लेता है। और अक्सरियत जो यहाँ पे डेली वेजर्स कैजुअल लेबर्स की है, वो यहाँ पे 9,000 के हिसाब से तनख्वाह ले रहे हैं, यानी कि दिन को 311 रुपये के हिसाब से तनख्वाह ले रहे हैं। और बहुत से ऐसे डिपार्टमेंट्स हैं जिनको आज तक दर दर की ठोकरें खाने पड़ी, जिनको बराबर तनख्वाह नहीं मिलती है। मैं उन डिपार्टमेंट्स का भी जिक्र करूंगा। बहरहाल अब जो प्रिपरेशन होने जा रही है वो 311 रुपये के हिसाब से होने जा रही है। इसका मतलब यह है कि आपको टिल रेगुलराइजेशन, जब तक आपके हवाले से रेगुलराइजेशन पॉलिसी फ्रेम नहीं की जाती है, तब तक आपको 311 रुपये के हिसाब से, यानी कि 9,330 रुपये के हिसाब से तनख्वाह लेनी है। जो 2500 रुपये के हिसाब से तनख्वाह ले रहे हैं उनको इस हिसाब से तनख्वाह लेनी है, या जो मुख्तलिफ रेट्स के हिसाब से तनख्वाह ले रहे हैं। यह सरासर नाइंसाफी है, यह जुल्म है। क्योंकि ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया ने ऑन द फ्लोर ऑफ हाउस इस चीज का ऐलान किया था 5 अगस्त 2019 के बाद, जब 370 को 35A को खत्म किया गया। उसके बाद यह कहा गया कि छोटे दर्जे के मुलाजमीन, आरजी मुलाजमीन को इंसाफ फराहम किया जाएगा। मिनिमम वेज एक्ट, ये अल्फाज वजीर आजम साहब ने खुद
استعمال کیے کہ منیمم ویج ایکٹ لاگو کیا جائے گا. ہوم منسٹر صاحب نے میگا ریلی میں جموں میں اس بات کا اعلان کیا کہ منیمم ویج ایکٹ لاگو کیا جائے گا. اب دلی والے اس چیز کے لیے تیار ہیں, وہ آپ کو منیمم ویج ایکٹ دے رہے ہیں. مرکزی سرکار اور لیفٹنٹ گورنر انتظامیہ اس چیز کے لیے تیار ہے. لیکن افسوس اس بات کا ہے کہ جو اس وقت عوامی سرکار ہے, عوامی سرکار کے ماتحت فائنانس ڈپارٹمنٹ کا سرکولر ایشو ہوتا ہے کہ آپ پرانے ریٹس کے حساب سے جو ہم لے رہے ہیں اس کے حساب سے ہی آپ بجٹ کی پریپریشن کریے گا. سرکار سے ہمارا مطالبہ ہوگا, آنریبل چیف منسٹر آف جموں کشمیر سے ہمارا مطالبہ ہوگا, ان کے کونسل آف منسٹرز سے ہمارا مطالبہ ہوگا کہ ان کے ماتحت جتنے بھی محکمے آتے ہیں ان محکموں میں جو منیمم ویج ایکٹ یونین لیبر اینڈ امپلائمنٹ منسٹری نے ایشو کیا ہے 25 اکتوبر 2024 کو, اس کے حساب سے پریپریشن ہونی چاہیے. اور ساتھ میں ان تمام ڈپارٹمنٹس کو اس میں لایا جائے باقی ڈپارٹمنٹس کے ساتھ, کیونکہ ابھی یہاں پہ بہت سارے ایسے ڈپارٹمنٹس ہیں جن کو برابر تنخواہ نہیں ملتی ہے, جن کو برابر ریٹس کے حساب سے تنخواہ نہیں ملتی ہے. چاہے ہمارا سیگریکلچر ہے, ایگراسٹرالوجی ہے, ٹورزم ہے, ہیلتھ کے ہمارے صفائی کرمچاری ہے, جو آپ کا سارا کنسلٹنٹس ہے, وہاں پہ ہیلپرس ہیں, جو آپ کا سارا کچرا صاف کرتے ہیں, آپ کے ہاسپٹلس کو دن رات کام کرتے ہیں, وہاں پہ کام کرتے ہیں, ان کو بھی اس دائرے میں لایا جائے. اربن لوکل باڈیز کے ہمارے صفائی کرمچاری ہے, فارسٹ ہے, ہمارے سیزنل لیبرز ہے, اریگیشن فلڈ کنٹرول کے یا باقی ڈپارٹمنٹس کے, ہم ان سب کے حوالے سے یہ چاہتے ہیں کہ ان کو بھی اس دائرے میں لایا جائے. ان کے بھی حوالے سے منیمم ویج ایکٹ جو مرکزی سرکار نے 25 ستمبر کو جس کا اعلان کیا ہے اس کے حساب سے ان کی بجٹ پریپریشن ہونی چاہیے. بہرحال یہ ہماری سیکنڈ ڈیمانڈ تھی منیمم ویج ایکٹ, لیکن اس وقت بجٹ کی پریپریشن ہو رہی ہے. 27 نومبر سے بجٹ ڈسکشنز ہونے جا رہے ہیں اور 20 دسمبر تک یہ بجٹ ڈسکشنز ختم ہو جائیں گے. اس لیے ہم نے مناسب سمجھا ہم سرکار کو آج ایک بار پھر گہری نیند سے جگا کر ان کو اپنے کیے گئے وعدے جو انہوں نے الیکشن مینیفیسٹو سے یا باقی جگہوں پہ کیے ہیں وہ یاد دلانا چاہتے ہیں. اور دوسری بات, جو ہمارا بنیادی معاملہ ہے, ہمارا بنیادی مطالبہ ہے, اسے ہم آج تک دستبردار نہیں ہوئے. اس کے لیے ہم نے ڈنڈے کھائے ہیں, جیل گئے ہیں, ہمیں روندا گیا, ہمیں گھسیٹا گیا, ہمیں یہاں کی تھانوں میں یہاں کے بند کوٹری میں بند رکھا گیا, لیکن ہم دستبردار نہیں ہوئے. وہ ہے ہماری ریگولرائزیشن, جس ریگولرائزیشن کی خاطر ہم نے بیش بہا قربانیاں دی. ہمارے لوگ آج بھی ان حالات میں, چاہے کیسے بھی حالات تھے, سیلاب تھا, کووڈ تھا, نامساعد حالات تھے, ہمارے لوگوں نے جان فشانی سے یہاں کی عوام کی اور یہاں کی سرکار کی خدمت کی ہے. اپنا سب کچھ ہم نے قربان کر دیا ہے, لیکن آج تک ہمیں انصاف نہیں ملا. ہم چاہتے ہیں کہ یہاں پہ آئے رو سوشل میڈیا میں, اور آپ سے بھی ایک گلہ ہے, بنا تحقیق کیے ہوئے آپ بنا تحقیق کیے ہوئے خبروں کو آسمان میں اڑا دیتے ہو, اور ہمارے ڈیلی ویجرز کیجول لیبرز کے ساتھ جذباتی اور ان کے جذبات اور ان کے احساسات کا خیال نہیں رکھا جاتا ہے. بہرحال پرسوں ہی میڈیا میں آیا تھا کہ سرکار یہاں کے عارضی ملازمین کو جو 61,000 سے زائد ہے ان کو ریگولرائز کرنے جا رہی ہے اور مرحلہ وار طریقوں میں ریگولرائز کرنا چاہتی ہے. سرکار سے ہمارا مطالبہ ہے کہ آپ کے پاس اس حوالے سے جو ریگولرائزیشن کا معاملہ ہے, اس حوالے سے جتنے بھی یہاں پہ سرکاریں آئی, چاہے وہ کولیشن کی سرکاریں تھی, چاہے وہ لیفٹنٹ گورنر انتظامیہ تھی, انہوں نے کمیٹیاں تشکیل دی, انہوں نے سب کمیٹیاں بنائی, اور ان کمیٹیوں اور سب کمیٹیوں نے رپورٹ پیش کیے, ریکمنڈیشنز دے دی, اور سرکاروں نے SROs بھی ایشو کیے. ہم چاہتے ہیں اگر سرکار کوئی پالیسی اختیار کرنا چاہتی ہے, وہ اس پالیسی کو یہاں کے ریئل ریپرزنٹیٹیوز کے ساتھ, ٹریڈ یونین لیڈرز کے ساتھ, جو ڈیلی ویجرز کیجول لیبرز ہیں ان کے ساتھ اس کو ڈسکس کر کے اس کے بعد اس کو منظوری دے دی جائے. کیونکہ جو ہمارے خدشات ہیں, جو ہمارے تحفظات ہیں, ان کو پہلے دور کیا جائے. ہم ایک ملازم دوست پالیسی چاہتے ہیں. SRO 64 سرکار کے پاس موجود ہے, لیکن SRO 64 میں یہ کہا گیا کہ آپ کے 84 منتھس لگاتار ہونے چاہیے. یہاں پہ ظلم ہے, انتہا یہاں پہ ناانصافی کی ہے. ہمارا کام ہے کام کرنا, ڈپارٹمنٹ اور ایمپلائر کی کام ہے کہ
एम्प्लॉयर का काम है कि वो हमारी तनख्वाह बराबर वागुजार करे जितने दिन और जितने महीनों हमने काम किया है। सरकार हमने 12 महीने काम किया, लेकिन ईद के 2 मौकों पे पहले आज तो बराबर तनख्वाह मिल रही है कुछ डिपार्टमेंट्स में, अभी भी कुछ डिपार्टमेंट्स के अंदर बराबर तनख्वाह नहीं मिल रही है। 2 महीने या 4 महीने या 6 महीने तनख्वाह दी जाती थी। जब फिर फाइनेंस डिपार्टमेंट के पास हमारी फाइल जाती थी रेगुलराइजेशन के लिए SRO 64 के तहत, तो उसमें खाली वो पेमेंट मंथ्स काउंट करते थे, हमारी वर्किंग को कंसिडर नहीं किया जाता था। एक तो इन्होंने कम से काम ले लिया, काम लेने के बाद तनख्वाह नहीं दे दी, और उसके बाद नाइंसाफी ये है जब फाइल भेजने की बात आती है, अप्रूवल की बात आती है, रेगुलराइजेशन की बात आती है, उस वक्त हमारे सारे सिर्फ पेमेंट मंथ्स को लिया जाता है, उस वक्त हमारे उन मंथ्स को काट दिया जाता है। और दूसरी बात, सरकार को मिनिमम वेज रेट जो इन्होंने नोटिफाई किए हैं टाइम टू टाइम, उनको उस हिसाब से हमारी जो तनख्वाह है उसको वागुजार करना है। लेकिन सरकार लेसर वेज रेट्स देते हैं मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स के अंदर। अभी 9,000 तनख्वाह है, किसी को 4,000 रुपए दिए जा रहे हैं, और जब रेगुलराइजेशन की बात आ जाती है तो उसको ये कहा जाता है कि आपने मिनिमम वेज की तहत तनख्वाह नहीं ली है, तो उसके साथ वहां पे भी नाइंसाफी हो रही है। तो बहरहाल हम चाहते हैं अगर SRO 64 इंप्लीमेंट करना होगा सरकार को, तो उसमें रिलैक्सेशन चाहिए हमें, उसमें हमारी वर्किंग को कंसीडर किया जाए। और उसके बाद जो साहिब का मखलूत सरकार ने गवर्निंग इंतजामिया से पहले जो आखिरी सरकार थी इस रियासत जम्मू कश्मीर की, PDP और BJP की सरकार, उन्होंने SRO 520 निकाला था और हमारे साथ वादा करके निकाला था कि हम 7th पे कमीशन इंप्लीमेंट करने के बाद उसमें अमेंडमेंट्स करेंगे, उसमें तरमीम करेंगे, वो सारे मुराद दे देंगे, वो सारे बेनिफिट्स दे देंगे जो यहाँ के रेगुलर एम्प्लॉयज 4th क्लास एम्प्लॉयज लेते हैं। उसके बाद वो सरकार भी नहीं रही, वो स्टेट भी नहीं रही। हम चाहते हैं अगर उस SRO 520 को इंप्लीमेंट करना है सरकार को, उसमें अमेंडमेंट की जाए, उसमें कंसोलिडेट्स को लाया जाए, उसमें वर्किंग को कंसीडर किया जाए, हमारे लेसर वेजेस को कंसीडर किया जाए, और उसको हंगामी बुनियादों पर उसके जो कागजात है हमारे मुलाजमीन के हिदायत दिया जाए और वो बराबर किए जाए, वो सारी लवाज़िमात जो करने होंगे सरकार को। और इसके अलावा जब नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस की सरकार थी, इन्होंने एक कैबिनेट सब कमेटी बनाई थी, उस कैबिनेट सब कमेटी ने एक रिपोर्ट तैयार किया था। रिपोर्ट्स में ये आ रही है कि ये 24 अक्टूबर 2014 को ये रिपोर्ट सबमिट की थी कैबिनेट सब कमेटी ने। इसके 3 दिन बाद कोड ऑफ कंडक्ट लगा था और ये अप्रूवल के लिए कैबिनेट में नहीं जा पाई। और इस पॉलिसी में आज ये देखने को मिल रहा है कि शायद आज की सरकार इस पॉलिसी को शायद अप्रूवल देने जा रही है, लेकिन सरकार से हमारा मुतालबा है, इस पॉलिसी में आपने रेगुलराइजेशन के हवाले से तो ऐलान किया है, आपने एक आरजी मुलाजिम को यह कहा कि आप रेगुलर हो जाओगे, लेकिन इसमें एक तो हमारे लैंड वालों को नहीं रखा गया है, कंसोलिडेट्स को नहीं रखा गया है, पार्ट टाइम वर्कर्स को नहीं रखा गया है, HDF वालों को नहीं रखा गया है, NYCs को नहीं रखा गया है, उनका भी इसमें जिक्र होना चाहिए। और दूसरा जो इसके लास्ट पे है, ये पॉइंट जो आपके सामने मैं रख रहा हूं, इसमें यह कहा गया है कि जो कैजुअल लेबर, सीजनल लेबर रेगुलर हो जाएगा, वो चेंज ऑफ डिजिग्नेशन का कोई हक नहीं रखता है। इसका मतलब यह है कि हम हेल्पर्स रेगुलर हो जाएंगे और हमें हेल्पर ही रिटायर होना है, और ये प्रमोशन के लिए कोई हक नहीं रखेगा। सरकार से हमारी गुजारिश होगी, अगर आप इस पॉलिसी को अप्रूवल देना चाहते हो तो आपको चाहिए कि इसमें तरमीम करें, मुलाजमीन के लीडरान के साथ मशावरत करें, क्योंकि हम नहीं चाहते, हमने 20 साल दर की ठोकरें खाई है। हमारा जो बंदा इस वक्त 9,000 रुपये या 3,000 रुपये या 4,000 रुपये तनख्वाह ले रहा है, वो 10 साल पहले 20 साल पहले रेगुलर हुआ होता, आज वो भी 60,000 रुपये ले लेता। एक तो वो नाइंसाफी। अब अगर आपने फिर से एक बार नाइंसाफी की तो हमें फिर 10 साल और हम रिटायर भी हुए होंगे, हमें और नाइंसाफी का शिकार होना पड़ेगा, हमारे साथ ये जुल्म होगा, ये हमारे साथ ज्यादती होगी। तो सरकार से हमारी अपील होगी कि वो इन तमाम रेगुलराइजेशन पॉलिसी के हवाले से, अगर वो रेगुलराइजेशन पॉलिसी के हवाले से अगर वो कोई फैसला लेना चाहते हैं
تو وہ فیصلہ ملازم دوست ہونا چاہیے. ہماری جو ریزرویشنز ہیں، ہمارے جو تحفظات ہیں، ان تحفظات کو دور کرنا ہوگا سرکار کو پہلے. ایک معاملہ یہ. دوسرا، 27 نومبر سے بجٹ ڈسکشنز ہونے جا رہے ہیں. اگر اس پریس کانفرنس کے بعد بھی ہم آپ کے مادھیم سے یہاں کے فائنانس ڈپارٹمنٹ تک، یہاں کے سارے ڈپارٹمنٹس تک، کارپوریشنز تک، تمام تک اپنی یہ اطلاع پہنچانا چاہتے ہیں، یہ ریکویسٹ پہنچانا چاہتے ہیں کہ مہربانی کر کے منیمم ویج ایکٹ کے حوالے سے کہ اسی حساب سے یہ بجٹ پریپریشن ہونی چاہیے، ہماری تنخواہ گزار ہونی چاہیے. اگر 27 کی شام تک اس حوالے سے کوئی فیصلہ نہیں لیا گیا تو ہم نے فیصلہ کر لیا ہے، جموں کشمیر کیجول ڈیلی ویجرز کی فورم نے فیصلہ کر لیا ہے کہ ہم 28 تاریخ کو پریس کالونی کے اندر سمبولک پروٹیسٹ ڈیمانسٹریشن کریں گے. اور اس کے علاوہ آپ کے مادھیم سے میں ان تمام لوگوں سے گزارش کرنا چاہوں گا جو 2019 کے عذاب آتاب کے بعد، جب یہاں پہ ٹریڈ یونین پہ عذاب آتاب آ گیا تھا، وہ بلوں میں چھپ گئے تھے، وہ کہیں پہ نظر نہیں آ رہے تھے. اب عوامی سرکار آ گئی ہے، اب نظر آ رہے ہیں کہیں کہیں. ہمیں کسی سے کوئی گلہ نہیں ہے، جمہوریت میں ہر کسی کو حق ہے کہ وہ بات کرے. لیکن ہم ان سے کہنا چاہتے ہیں کہ آپ سوشل میڈیا پہ کوئی خبر چلی تو آپ نے خیر مقدم کر لیا. کس چیز کا خیر مقدم کر لیا؟ کیا آپ کے پاس کوئی پالیسی سامنے ہے جس کا آپ نے خیر مقدم کر لیا؟ کہیں آپ ملازمین کے دوست ہونے کے بجائے دشمنی کا رول تو نہیں نبھا رہے ہو؟ آپ سرکار کی نظروں میں اپنے آپ کو دوست ٹھہرانا چاہتے ہو، لیکن اسے اس قوم کا نقصان ہو رہا ہے. میری ان سے گزارش ہوگی، یہ ساتھ ایس تک دستار گانڈو آج تو یہ گنڈیو، ہم نے ڈنڈے کھائے، جیل کھائے، اچھا تمہیں ضرورت نہیں ہے، مگر مہربانی کری یت قومس مت کر تو نقصان کی. تو میری ان سے درد مندانہ اپیل ہوگی کہ مہربانی کر کے جب بھی کوئی بیان آئے اس کا خیر مقدم کرنے سے پہلے اس کو تحقیق کرے، اس کو اسٹڈی پوری طریقے سے کرے.